बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। मैं नजमुल हसन बाजवा हूं। नाज़रीन किराम, सुप्रीम कोर्ट से एक बहुत बड़ा डिसीजन जो है ना वो आ चुका है। पहले फैसला महफूज हुआ प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल का, और अब जो है ये फैसला सुनाया जा चुका है। इस फैसले के बाद आपने ये देखा होगा कि मौसमी तज्जिया कार, लंडे के लिबरल्स और खुद साख्ता जमहूरियत के अलमबरदार जो किसी जमाने में इमरान खान के खिलाफ बड़ा बोला करते थे, मियाँ साहब के हक में समझे जाते हैं और उन्हीं के हक के लिए कंपेन भी करते हैं। वो तमाम जो है ना वो सो कॉल्ड हमारे सहाफ़ी जो है ना वो खामोश होके बैठे हुए हैं। सबको जो है ना वो चुप लगी हुई है। सबको जो है ना वो समझ नहीं आ रही कि उनके साथ हुआ क्या है। नाज़रीन किराम, मैं सादा लफ्ज़ों में आपको समझा दूं कि हुआ यह है कि काजी फायज ईसा साहब ने जनाब मोहतरम मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के साथ हैंड कर दिया है। मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को जो उम्मीदें वाबस्ता थी काजी फायज ईसा के साथ, या काजी फायज ईसा के साथ जिस तरह से वो पिंगे बढ़ाना चाहते थे और उन्हें लगता था कि काजी फायज ईसा जो है वो उन्हें क्लीन चिट दे देंगे, आज पहला झटका काजी फायज ईसा ने नवाज शरीफ साहब को दिया है इस प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल के जरिए जो उसका फैसला आया है। ताज़ा तरीन इत्तलात ये हैं कि 10-5 के फैसले से, यानी कि 10 और 5 के तनासुब से जो मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब हैं उनकी उम्मीदों पे पानी फिर चुका है। आप कहेंगे कि 10-5 के फैसले से तो ये जो है ना वो इसके खिलाफ दरखास्तें जो है ना वो निपटा दी गई हैं। ये प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल को तो जो है ना वो अपना लिया गया है, यानी कि इसको जो पीडीएम की गवर्नमेंट ने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल बनाया, आइंदा जो है ना वो अदालत के मामलात तो उसी के जरिए चला करेंगे। तो फिर नवाज शरीफ साहब की आत्मा कैसे रुली है, नवाज शरीफ साहब के साथ क्या गड़बड़ हुई है, काजी फायज ईसा साहब ने जो है ना वो किस तरह से नवाज शरीफ साहब से हैंड किया है, ये कैसे मुमकिन है। तो नाज़रीन किराम, मैं आज की वीडियो में आपको यही बताऊंगा कि नवाज शरीफ साहब के साथ जो है ना वो काजी फायज ईसा साहब ने असल में किया क्या है। हुआ ये है कि नाज़रीन किराम, ये जो एक्ट था प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर, इसकी कुछ सादा सादा चीजें थी। सबसे पहले तो ये शिक थी कि जनाब जो बेंच बनाया जाएगा वो 3 जजेस की कमेटी बनेगी और वही फैसले किया करेगा, वही रोस्टर बनाएगा, वही बेंचेस जो है ना वो बनाएंगे। यानी कि जो सीनियर 3 जज होगा वो अपने बाकी 2 जजेस के साथ फैसला करके, यानी कि जो चीफ जस्टिस साहब होंगे वो अपने बाकी 2 जजेस से फैसला करेंगे। ठीक है, ऐसा इसमें कोई मसला नहीं है। 184(3) के तहत जो है जो जितने फैसले सुनाए गए हैं उनके खिलाफ अपील का हक होगा जो कि लार्जर बेंच सुनेगा, यह भी कहा गया। अब यहां पर गेम करने की कोशिश की गई थी क्योंकि पनामा में आज खुद नोटिस लिया था सुप्रीम कोर्ट ने, तो नवाज शरीफ साहब को, जहांगीर तरीन को सजा जो है वो उसी के तहत हुई थी। तो गेम ये की गई थी कि जनाब अगर जो है ना वो माजी से तलाक किया जाता है अपील का, और आज से नहीं होता, यानी कि माजी से तलाक होता है, तो फिर जो है ना वो नवाज शरीफ साहब को भी बहाली हो सकती है और जहांगीर तरीन की भी बहाली हो सकती है। अब मजेदार बात सुनिए, हुआ क्या। आज इस केस का फैसला सुनाया गया है। अब सुनिए प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के फैसले में हुआ क्या। 5 के मुकाबले में 10 अक्सरियती जजेस ने आज खुद नोटिस लेने बेंच की तश्कील की हद तक कानून को दुरुस्त करार दिया। जबरदस्त। 6 के मुकाबले में 9 जजेस ने आज खुद नोटिस के खिलाफ अपील का हक देने की शिक भी दुरुस्त करार दी। यानी कि अगर आज खुद नोटिस लिया जाता है और चूंकि ये ट्रायल कोर्ट से फैसला नहीं होता, सुप्रीम कोर्ट जो है ना वो फाइनल कोर्ट होती है, तो उसके खिलाफ जो है ना वो ऐन मुमकिन है कि ये फैसला जो है ना वो गलत भी हो जाए, तो अपील का हक तो होना चाहिए। इसलिए 6 के मुकाबले में 9 जजेस ने इस शिक को भी दुरुस्त करार दिया। 7 के मुकाबले में 8 जजेस ने, यहां पर गेम होती है असल में, 7 के मुकाबले में 8 जजेस ने माजी से अपील दायर करने की शिक कल अदम करार दे दी। नाज़रीन किराम, ये हुई है गेम। अब आप सोचिए हुआ क्या। 7 असल में ये 9 के मुकाबले में जो है ना वो 6 जजेस थे, ठीक है, लेकिन हुआ ये कि काजी फायज ईसा साहब ने कल्टी मारी इस पर और काजी फायज ईसा साहब चले गए दूसरी साइड पे। यानी कि वैसे तो इस पूरे एक्ट को जस्टिस मुनीब, जस्टिस एजाज, जस्टिस मुजाहिर अली अकबर नकवी, जस्टिस आयशा मलिक, वो तो ये समझते हैं कि ये एक्ट जो है वो है ही सिरे से नहीं होना चाहिए ना, सिरे से ही ये जो है ना वो सुप्रीम कोर्ट के इख्तियारात में घुसने का मामला है, तो सिरे से ये एक्ट गलत है। लेकिन यहां पर काजी फायज ईसा साहब चले गए उस ग्रुप के साथ और उन्होंने कहा कि जनाब ये जो एक्ट है, यानी कि जिससे जो है ना वो रेट्रोस्पेक्टिव एक्ट है, यानी कि माजी से जो है ना वो इसका इतलाक होता है, ये सरासर ये नाकाबिले कबूल है, ये जो है ना वो गलत है। तो लिहाजा जिस काम के लिए ये पूरा बनाया गया था नाज़रीन किराम, वो पूरे का पूरा मामला ही उलट गया। ना नवाज शरीफ साहब
کے خلاف یہ نہ نواز شریف صاحب کے حق میں یہ استعمال ہو سکتی ہے چیز، نہ ان کی بحالی ہو سکتی ہے، نہ جناب جہانگیر ترین صاحب کی بحالی ہو سکتی ہے، دونوں میں سے کسی کی بحالی نہیں ہو سکتی۔ اور مزے کی بات، جو کورٹ کا فیصلہ آ چکا ہے الیکشن کے اوپر، آج خود نوٹس کے اوپر جو کورٹ کا فیصلہ آ چکا ہے، چونکہ آج 11 اکتوبر سے اس کا اطلاق ہو رہا ہے، یعنی کہ آج کے دن سے اس کا اطلاق ہو رہا ہے، آج فیصلے کے بعد سے اس کا اطلاق ہوگا، یعنی کہ ماضی سے اطلاق نہیں ہوگا، ریٹروسپیکٹیو نہیں ہے یہ، تو اس کا مطلب ہے جو فیصلہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال، جسٹس اعجاز الاحسن اور جسٹس منیب اختر الیکشن کے بارے میں دے چکے ہیں جناب والا، وہ فیصلہ بھی تبدیل نہیں ہو سکتا، وہ فیصلہ بھی تبدیل نہیں ہوگا، لہٰذا گیم وہاں پر بھی خراب ہو گئی ہے، معاملہ وہاں پر بھی خراب ہو گیا ہے۔ تو جو یہ چاہتے تھے ناظرین کرام، وہ ساری کی ساری چیزیں جو ہے وہ الٹ گئی ہیں۔ اب مین معاملہ یہ ہوا ہے کہ نواز شریف صاحب جو ہے نا وہ آنے کے لیے تیار کھڑے ہیں، وہ سعودی عرب جا رہے ہیں، سعودی عرب سے جو ہے وہ آج وہ ایئرپورٹ سے نکل رہے ہیں، لنڈن سے جو ہے نا وہ جا رہے ہیں، ہیتھرو سے جو ہے نا وہ جا رہے ہیں، ابھی سعودی عرب سے دبئی، دبئی کے بعد پاکستان، تو آگے گیم اور ہی خراب ہوگی۔ اب اس بات کو سمجھیے گا کہ اصل میں ایکچولی پرابلم کیا ہوئی۔ ناظرین کرام، آج وہ تو تمام سستے دانشور، وہ ٹھنڈے تجزیہ کار، وہ لنڈے کے لبرل، وہ خود ساختہ جمہوریت کے علمبردار، یہ تمام کے تمام لوگ ناظرین کرام آج ٹھوس ہو گئے ہیں، ان کے چہرے جو ہیں نا وہ زرد پڑ گئے ہیں، اور ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ ہون کریے تے کریے کی، پھنس گئے ہیں۔ نہ ہم نے قاضی فائز عیسیٰ کو جو ہے نا وہ غازی بنا رکھا تھا، قاضی فائز عیسیٰ کے اوپر تنقید کر نہیں سکتے ہیں، کیونکہ ماضی میں یہی تو قاضی صاحب کے ہر ایک آرگومنٹ کے اوپر تو یہ واہ کار کے پورے صفحے لکھا کرتے تھے۔ اب قاضی فائز عیسیٰ کے فیصلے کو کرٹیسائز کرتے ہیں تو مرتے ہیں، فیصلے کو کرٹیسائز نہیں کرتے تو مرتے ہیں، لہذا دونوں طرف سے جو ہے نا وہ ہاتھی مرتا کیا نہ کرتا، آگے کنواں پیچھے کھائی والی سچویشن جو ہے وہ ہو گئی ہے۔ دوسری طرف جو ہے نا وہ بیرسٹر گوہر علی خان نے یہ کہا ہے جی کارکنان کو پیغام ہے، تیاری شروع کریں، تحریک انصاف جلد ملک بھر میں بڑے بڑے جلسے کرنے جا رہی ہے، عمران خان جلد عوام میں ہوں گے۔ اب عمران خان کے لیے یہ ایک اچھی خبر ہے، ویسے تو یہ بھی ایک اچھی خبر ہے، جو عمران خان دیکھیں پریکٹس اینڈ پروسیجر کی اس حد تک تو قانون ٹھیک ہے، مطلب میں بھی اس کا ایڈوکیٹ ہوں کہ ٹھیک ہے اپیل کا حق بھی مل جاتا ہے، چلیں اچھی بات ہے، آپ جو ہے وہ چیف جسٹس کے علاوہ باقی دو ججز کے پاس بھی پاور چلی جاتی ہے۔ ویسے تو جسٹس منیب کا اس کے اوپر بڑا واضح سا اختلاف تھا، وہ کہتے تھے کہ اگر چیف جسٹس سے اختلاف کرنا ہے تو پھر 12 کے مقابلے میں یہ جو 14 کے مقابلے میں یہ جو 3 ججز کو آپ دے رہے ہیں یہ کیوں دے رہے ہیں، یہ اختیار بھی جو ہے وہ نہیں ہونا چاہیے، تو لہذا معاملہ جو ہے نا وہ دونوں طرف سے ناظرین کرام خراب، انہوں نے کہا تھا یہ ٹھیک نہیں ہے، لیکن چلیں جو بھی ہوا ٹھیک ہوا، جو ہے نا وہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے وہ بات رکھ لی اور یہ بات بھی رکھ لی۔ ایک قاضی صاحب نے اچھا کیا کہ پی ٹی وی پر لائیو دکھایا اور پتہ تاکہ قوم کو پتہ چلا کہ جناب ہمارے ججز جو ہے نا وہ کس طرح سے لڑتے ہیں، کس طرح سے جھگڑتے ہیں، اور کس طرح سے ان کے جو ہے نا وہ معاملات خراب ہوئے۔ تو بہرحال آج کے دن کی یہ بڑی خبر ہے، نواز شریف صاحب جو ہے نا ان کو سمجھ آ چکی ہوگی کہ گیم ہوگی ہے خراب، لہذا اب دیکھتے ہیں کہ اگلا ان کا لاہ عمل کیا ہوتا ہے۔ اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ، پاکستان زندہ باد۔